अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन नेशनलिटी ना मिलने की एक और मुनफरिद वजह कौन सी है। उसके बाद 200 यूरो इमदाद यूनिवर्सल, जिसके बारे में हुकूमत ने कुछ नई अपडेट्स जारी की हैं। स्पेन कब्जा माफिया के खिलाफ एक नया कानून। उसके बाद 2 पॉइंट और 1500 यूरो एक नई स्कीम लॉन्च की गई है जो काफी ज्यादा अच्छी और मुनफरिद है, जिसके बारे में डिटेल से आप सबको बताऊंगा। ये कौन हासिल कर सकते हैं, क्या इसके अपडेट्स हैं, इसके बारे में बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि लिंक्स कौन कौन से आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे इन न्यूज के, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। अब यहां पे सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि 200 यूरो की जो इमदाद है यूनिवर्सल, इसका लिंक नंबर 1 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आप उसको क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। उसके बाद स्पेन कब्जा माफिया के खिलाफ जो नया कानून आया है उसका लिंक नंबर 2 और लिंक नंबर 3 2 पॉइंट और 1500 यूरो की जो नई स्कीम है इसका लिंक नंबर 3 मिलेगा। इनको क्लिक करके आप खुद भी रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि स्पेन नेशनलिटी ना मिलने की एक और मुनफरिद वजह कौन सी है, जिसके बारे में हम पहले जानते हैं कि ऐसा कोई मसला हो तो हमारी नेशनलिटी को कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन अब पढ़ना शुरू हो चुके हैं और इसके लिए आपको बाखबर रहना चाहिए, होशियार रहना चाहिए कि ऐसी गलती आप ना करें ताकि आपको आपके लीगल स्टेटस में कोई प्रॉब्लम आए। अब ये मसला क्या है, होता क्या था पहले कि बैंकों के केसेस या प्राइवेट मामला जो हमारे होते हैं वो उनके केसेस जो है उनको कंसीडर नहीं किया जाता था स्पेन की नेशनलिटी में। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता कुछ ऐसे केसेस सामने आ रहे हैं जिसमें ये देखा जा रहा है कि उनको भी अब कंसीडर करना शुरू कर दिया गया है। एक मुनफरिद केस जो है वो एक दोस्त के सामने, जिसका मैं अभी नाम नहीं ले सकता वीडियो में, उनके साथ दरपेश आया और उनका पर्सनल ये केस है कि उनकी नेशनलिटी को रोक दिया गया। अब उनकी नेशनलिटी को किस वजह से रोका गया है उसकी मैं डिटेल में जाऊंगा ताकि आप उसके बारे में जान सकें। अगर उस तरह की कोई आपको प्रॉब्लम है तो उससे आपने बचना है और उससे जल्द से जल्द जांच छुड़वानी है और आने वाले वक्त में आपके लिए ये प्रॉब्लम कर सकती है, खासतौर पर स्पेन की नेशनलिटी हासिल करने के सिलसिले में। प्रॉब्लम क्या आई है कि उन्होंने कभी आज से चंद साल पहले किसी घर में रेंट पे घर लिया था और उसका रेंट अदा करते रहे। किसी वजह से चपकलस की वजह से जो भी मामला बने, जो प्रोपिटारियो था, जो मालिक के मकान था, उसके साथ इनकी अनबन बनी, मसाइल बने, इन्होंने उनको किराया देना रोक दिया। जब किराया देना रोक दिया तो उन्होंने इनके खिलाफ केस कर दिया। जब इन्होंने केस किया तो उसी दौरान जो है उन्होंने जो है वो नेशनलिटी अपनी जमा करवाई। नेशनलिटी तकरीबन 1.25 साल तक जो है वो इंतरामीते रही है। उसके बाद इन्होंने रिकुर्सो की है, रिकुर्सो के बाद जो है तमाम डिटेल सामने आई है। तो उसकी इतनी ज्यादा देर लगने की वजह से और ये सारे मामला होने की वजह से जो बिहाइंड द सीन जो मामला सामने आया है वो यही आया कि उन्होंने कोई घर ऑक्युपाई किया था, उसका रेंट भी पे नहीं करते थे और वो घर जो है वो बाद में इन्होंने छोड़ भी दिया था, लेकिन इन पे एक केस बना था अदालती, जिसकी वजह से इनकी नेशनलिटी को क्लियर नहीं किया गया। जब इनकी अपील की गई है तो वहां पे भी अदालत ने ये कहा है कि क्योंकि आप इस सोसाइटी में जम होने के लिए आए हैं और आपकी इस तरह की एक्टिविटीज जो है वो पब्लिक इंटरेस्ट के लिए अच्छी नहीं है, इस वजह से आपकी नेशनलिटी आपको नहीं दी जाएगी। अब कब तक नहीं दी जाएगी इसका टाइम पीरियड हो सकता है 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल। तो अगर वो अब अपील में आगे जाएंगे सुप्रीम कोर्ट की तरफ या बाकी मामला की तरफ तो मजीद उनका केस जो है वो आगे बढ़ेगा और मजीद टाइम कंज्यूमिंग होगा और इस तरह के मामला जो है अब नेशनलिटी में भी आना शुरू हो चुके हैं। इस वजह से बहुत ज्यादा केयरफुल रहने की जरूरत है। अब दोस्तों बात करते हैं 200 यूरो इमदाद यूनिवर्सल, जो कि सेम लाइक अदर डेवलप्ड कंट्री जो है यूरोपीय यूनियन की, यूके की, कनाडा का मैं यहाँ पे नाम लूंगा और ऑस्ट्रेलिया की, ऐसे जो कंट्रीज हैं वो यूनिवर्सल जो अपनी आवाम को बेनिफिट्स देते हैं। यूनिवर्सल का मतलब क्या होता है कि आपकी इनकम जितनी भी हो आपके बच्चों को इतने बेनिफिट मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे एक चीज याद रखें, जो बहुत ज्यादा रिको है उनको यहाँ पे भी कंट्रोल किया गया है। जो बहुत ज्यादा रिको होंगे
ان کو یونیورسل میں ایک خاص حد تک ہی بینیفٹ مل سکیں گے، اس کے بعد ان کو بینیفٹ نہیں ملیں گے۔ تو یہ جو یونیورسل امداد ہے 200 یورو فی بچہ، یہ دوستو 2026 کے آغاز میں شروع ہونے جا رہی ہے۔ اصل میں یہ جو امداد ہے یہ حکومت کی ایک ایسی پالیسی ہے جس میں یورپی یونین کی ایک رپورٹ کا بہت زیادہ عمل دخل ہے۔ یورپی یونین کی رپورٹ تھی کہ پوری یورپی یونین میں اسپین بھی ان ممالک میں شامل ہے یہاں پہ بچے جو ہیں وہ پاورٹی لائف گزار رہے ہیں، یعنی کہ ان کو جو چیزیں ملنی چاہیے وہ نہیں مل پا رہی فائنینشلی کرائسس یا فائنینشلی کمی کی وجہ سے، جس کی وجہ سے حکومت اس رپورٹ کے رزلٹ کے بعد اور یورپی یونین کے فنڈ کو استعمال کرتے ہوئے اور یورپی یونین کے پریشر پہ اس طرح کی اسکیم لانچ کرنے جا رہی ہے، جس کے بعد جو فیملیز جو ہیں وہ بچوں والی ہیں ان کو بلا امتیاز جو ہے وہ 200 یورو فی بچہ ملنا شروع ہو جائیں گے۔ یہ بہت اچھی اسکیم اور بہت اچھی اپ ڈیٹ ہے۔ اس کے بارے میں اگر آپ مزید جاننا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 1 موجود ہے، آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کہ اسپین قبضہ مافیا کے خلاف ایک نیا قانون جو ہے وہ انٹروڈیوس کروا دیا گیا ہے۔ امپلیمنٹ ہوتے چند ہفتے یا مہینے لگ سکتے ہیں، لیکن یہ قانون اپروو ہو چکا ہے۔ یہ قانون کیا ہے اس کو آپ نے سمجھنا ہے۔ جب کوئی آپ کے گھر پہ خدا نخواستہ کوئی گروپ جو ہے وہ قبضہ کر لیتا ہے تو آپ نے سب سے پہلا کام کیا کرنا ہوتا ہے، جو حکومت کی طرف سے گائیڈ لائن بھی ہے، آپ نے فوراً جو ہے خود کوئی ایکشن نہیں لینا بلکہ فوراً پولیس کو جو ہے وہ طلب کرنا ہے۔ جتنی جلدی آپ پولیس کو طلب کر سکیں گے اتنی جلدی آپ کے یہ معاملات جو ہے وہ کلیئر ہوں گے اور آپ کا قبضہ چھڑوا دیا جائے گا۔ جتنی زیادہ دیر کریں گے اتنا زیادہ جو ہے معاملہ لمبا ہوگا۔ اب یہاں پہ حکومت نے جو نیا قانون پاس کیا ہے اس میں پولیس کو اور متعلقہ جو کورٹ ہوگی، جو لوکل کورٹ ہوگی، اس کو جو اختیارات دے دیے گئے ہیں کہ جو بھی بندے کا گھر جو ہے وہ قبضہ اس کا ہوتا ہے تو 15 دن کے اندر اندر جو ہے وہ مجاز ہوگی عدالت آرڈر دینے کی کہ 15 دن کے اندر اندر جو ہے وہ آرڈر آئے اور اس کے بعد اس گھر کو خالی کروا دیا جائے۔ اب یہ جو قانون ہے یہ 15 دن، یہ پہلے قانون موجود نہیں تھا، اب امپلیمنٹ ہونے کے بعد آسان ہو جائے گا کہ لوگوں کو جو قبضہ کرتے ہیں مختلف گھروں پہ ان کو نکالنا۔ اب یہاں پہ کیا اپ ڈیٹ نہیں آتی ہے، کیا اس کے رزلٹس آتے ہیں، اس کے بارے میں مزید یہ قانون لاگو ہونے کے بعد پتہ چل جائے گا۔ اب دوستو بات کرتے ہیں آخر میں کہ 2 پوائنٹ اور 1500 یورو جو ہے وہ آپ کو کیوں کر ملیں گے۔ یہ جو نئی اسکیم حکومت کی طرف سے لانچ کی گئی ہے یہ کافی اچھی اسکیم ہے۔ میں نے دوستو آج سے چند دن پہلے بامشکل 1 ہفتہ پہلے آپ لوگوں کے ساتھ ایک نیوز شیئر کی تھی جس میں نے کہا تھا کہ اسپین کی حکومت کے ساتھ ساتھ یورپی یونین کے بہت سارے ممالک اس وقت پریشان ہیں اور وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم اس کیٹیگری میں اس فیلڈ میں لوگوں کو کس طرح لے کے آئیں، اور وہ مختلف اسکیمیں لانچ کر رہے ہیں۔ اور وہ فیلڈ تھی کمیونیرو کی، یعنی کہ ٹرک ڈرائیورز کی، بس ڈرائیورز کی۔ تو اس وجہ سے اسپین کی حکومت نے بھی کچھ اس طرح کے انیشیٹو لیے تھے، انہوں نے بھی اس طرح کی اناؤنسمنٹ کی تھی۔ اب یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ اسکیم میں نے آپ کو بتائی تھی کہ مختلف پروونسز جو ہیں وہ مختلف امداد جو ہیں وہ اناؤنس کر رہی ہیں تاکہ لوگ جو ہے وہ کاپ کر سکیں، سی لائسنس کر سکیں، C+ جو ہے وہ بس کا کر سکیں، ڈی لائسنس۔ تو اس طرف جو ہے وہ لوگ جائیں اور زیادہ زیادہ اس روزگار کو اپنائیں تاکہ یہ جو اتنی بڑی کمی ہے یہ پوری ہو سکے۔ اب یہاں پہ حکومت نے ایک سٹیپ آگے جو ہے وہ جا کے ایک نیا سٹیپ لیا ہے، اور وہ سٹیپ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس آلریڈی B لائسنس ہے اور آپ کو پتا ہے کہ اگر آپ کمیون کا یا بس کا لائسنس کرنا چاہتے ہیں تو پہلے آپ کے پاس B لائسنس ہونا ضروری ہے۔ B لائسنس ہے اور اب آپ جو ہے وہ کمیون کا یا بس کا لائسنس کرنے کی طرف جاتے ہیں تو حکومت آپ کو 2 پوائنٹ یعنی کہ آپ کے جو بولراسیون ہے پوائنٹس کی، آپ کے ڈرائیور لائسنس کی، کارنے دی کندوسیر کی، اس میں 2 پوائنٹس کا اضافہ کر دے گی حکومت۔ اس کے ساتھ ساتھ 1500 یورو آپ کو ایکسپنس کے دے گی جو کہ آپ نے ایکسپنس کرنے اپنے نئے کارڈ کو حاصل کرنے کے لیے، یعنی کہ ایز اے کمیونیرو یا کنڈکٹر دی آٹوبوس۔ اب یہاں پہ جو چیزیں آئیں گی آنے والے وقت میں مزید اپڈیٹس وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، لیکن یہ اسکیمیں ایسی ہیں جو دوست اس فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں وہ ان سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کی مزید ڈیٹیل اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 3 موجود ہے، آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔